Praise God. हालेलुया। खुदा का बेटा यीशु हमारे दरमियान है। यीशु मसीह नासरी के मुबारक नाम में तमाम मुकद्दसीन की सलामती हो। आमीन। आइए अजीजों, आज फिर से हम बाइबल मुकद्दस में सीखेंगे अपनी रहनुमाई के लिए। आइए मेरे साथ देखिएगा पैदाइश की किताब, उसका 3 बाब, उसकी पहली आयत मुकद्दसा में से हम सीखेंगे। कलाम खुदा में यूं लिखा है, द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर नंबर 3 3 बाब और उसकी पहली आयत मुकद्दसा में यूं लिखा है, और सांप कुल दश्ती जानवर से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? एक सवाल है जो इब्लीस सांप में आता है, सांप के रूप में, और औरत से आकर इब्लीस ये सवाल करता है, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। ऊंची आवाज में बोलेंगे, खुदावंद का शुक्र हो कि खुदा ने आज फिर से हमें कलाम मुकद्दस को सुनने का फजल अता किया। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे भाई, आज हमने बाइबल मुकद्दस में से जो हवाला पढ़ा, इसमें हमें मिलता है कि सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा। आज के मैसेज का भी टाइटल है औरत। सांप ने औरत से कहा। सांप जानता था कि अगर मैं आदम से कहूंगा तो शायद वो मेरी बात ना माने, और अगर मैं औरत से कहूंगा तो शायद वो मेरी बात मान जाए। इसलिए सांप ने औरत का इंतखाब किया। अजीजों, औरत को सांप ने आजमाइश के लिए चुना, आजमाने के लिए चुना, गुनाह में गिराने के लिए चुना, मसीह से, यहोवा खुदा से जुदा करने के लिए औरत को इब्लीस ने चुना। यहोवा खुदा की ठंडे वक्त की रफाकत से जुदा करने के लिए इब्लीस ने, शैतान ने सांप का जिस्म लिया और औरत को बहकाया। इसमें नो डाउट कि औरत की पहली आजमाइश हुई, औरत को आजमाया गया, औरत गुनाह में गिर गई, औरत के सबब से आदम भी गुनाह में गिरा, इसमें नो डाउट। लेकिन इसका हरगिज ये मतलब नहीं कि औरत जो है वो फ्लॉप है, नाकाम है, किसी चीज के लायक नहीं है, या औरत की इज्जत खुदा की नजर में कोई नहीं। ये गलत थॉट है जो लोग सोचते हैं कि औरत के सबब से गुनाह इस जमीन पर आया, दुनिया में आया औरत के सबब से। इसलिए औरत को लोग हीच और नकम्मा और नकारा समझते हैं। लेकिन असीसो, मसीहा ने, यीशु मसीह नासरी ने, अनाजील के अंदर हमें मिलता है कि यीशु मसीह नासरी ने औरत की इज्जत को इब्लीस ने जो पामाल कर दिया था, उस इज्जत को यीशु मसीह नासरी ने दोबारा से बहाल किया। औरत की जिस इज्जत को मसीहा ने नाकाम किया, उस औरत की इज्जत को यहोवा खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह नासरी को बेचा, और मसीह यीशु के आने से औरत की इज्जत को दोबारा से यीशु मसीह नासरी ने बहाल किया। वो बागे अदन के अंदर जो औरत से सिन हुआ, उस सिन का कफारा यीशु ने अपने लहू से दिया, और दोबारा से जीसस ने औरत को उठा खड़ा किया। इससे पहले हम देखते हैं पुराने अहदनामा में कि औरत की तजलील की जाती थी, औरत को वो इज्जत हासिल नहीं थी जो बागे अदन के अंदर खुदा ने औरत को इज्जत दी। लेकिन मसीह यीशु इसलिए आया ताकि औरत से वो
عزت جو چھن چکی تھی، جو ابلیس نے چھین لی تھی، وہ دوبارہ سے یسوع بحال کرے۔ اس میں نو ڈاؤٹ کہ یسوع مسیح ناصری ساری دنیا کے لیے نجات دہندہ بن کر آئے، یہ ایک سچائی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی کافی ایسی چیزیں تھیں جنہیں مسیحا نے درست کیا، جیسے ہیکل میں جو پردہ تھا بڑا سٹرانگ تھا، بڑا مضبوط تھا، وہ ایک جدائی کی دیوار کو شو کرتا تھا۔ اس پردے کو چاک مسیحا نے اپنی قوت اور قدرت سے کیا تاکہ باپ کے ساتھ جو رشتہ آدم کا ٹوٹ چکا تھا وہ بحال ہو، اور وہ ایک سائن تھا کہ یہ جدائی کی دیوار ختم ہو چکی ہے۔ اسی طرح باغ عدن کے اندر عورت سے جو عزت اور مقام اور رتبہ ابلیس نے چھین لیا، اور اس کو ابلیس اپنی چاپلوسی کی باتوں میں لے آیا اور اسے گناہ کروایا، اور عورت کے وسیلے پھر آدم بھی گناہ میں گر گیا، اور لوگ سمجھتے تھے کہ عورت ہیچ ہے، عورت کسی قابل نہیں۔ یسوع مسیح ناصری نے اپنی خدمت میں عورتوں کو یسوع لے کر آئے، اور جیزس نے عورتوں کو پھر ایک اعلیٰ درجہ دیا۔ یسوع مسیح ناصری نے عورت سے پیار کیا۔ سامری عورت کو اگر دیکھیں تو وہ گناہ میں گری ہوئی تھی، ڈوبی ہوئی تھی گناہ میں بھی مسیحا کا سامنا سامری عورت سے نہ ہوتا تو سامری عورت بدکاری یا زناکاری کے اندر مر جاتی، لیکن یسوع مسیح ناصری نے وہاں پر بھی ایک عورت کو نجات دی۔ اسی طرح مریم مگدلینی جو بے شمار بری بدروحوں میں جکڑی ہوئی تھی، یسوع مسیح ناصری نے مریم مگدلینی کو بھی آزادی بخشی، اور مریم مگدلینی کی جو سسٹر تھی مرتھا جس کا نام تھا، اس سے بھی یسوع پیار کرتا تھا۔ ان کے گھر میں لکھا ہے بائبل مقدس میں کہ ان کے بھائی لازر سے یسوع بادشاہ پیار کرتے تھے، اور ان کے گھر میں موسٹلی جیزس جایا کرتے تھے اپنی زمینی خدمت کے وقت۔ اور آج جو ہم عورت، آج کے میسج کا ہمارا ٹائٹل ہے عورت، اس تعلق سے بھی ہم سیکھ رہے ہیں کہ عورت کو جیزس نے دوبارہ سے وہ درجہ، وہ مقام دیا جو آدم کی پسلی سے عورت کو نکال کر بنا کر جب یسوع نے جو اسے عزت دی، اس عزت کو آج سے 2000 سال پہلے دوبارہ سے یسوع نے اس عزت کو بحال کیا۔ ہم مسیحا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ آج خدا کی نگاہ میں عورت اور مرد دونوں برابر ہیں۔ اگر گناہ مرد کرتا ہے تو مرد کو سزا ملے گی، اگر گناہ عورت کرتی ہے تو عورت کو سزا ملے گی۔ عورت مرد خدا کی نگاہ میں دونوں ایکول ہیں، برابر ہیں، لیکن گھر کا سربراہ آج بھی خدا نے مرد کو بنایا ہے۔ گھر کا جو سربراہ ہے وہ آج بھی خدا نے مرد کو یہ رتبہ دیا ہے۔ اس لیے ہم نے خدا کی جو قانون ہے اس پر ہمیشہ ہم نے فوکس کرنا ہے، اور اس قانون سے کبھی بھی ہم نے باہر نہیں نکلنا۔ عورت کو بے شمار اور خدا نے بڑے ایسے اعلیٰ درجہ دیے ہیں۔ اگر ہم دیکھیں تو مریم جو پارسا تھی، پاک تھی، تو خدا نے اس کا انتخاب کیا، اور اس میں سے وہ کنواری تھی، پاکرو کی روح القدس کی قدرت سے وہ حاملہ ہوئی، اور اس میں سے مسیحا پیدا ہوا۔ یہ بھی یسوع نے ایک بڑا عورت کو مقام دیا۔ عورت میں سے نجات دہندہ جنم، اس کی پیدائش ہوئی اور اس نے جنم لیا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے مقام ہے جو خدا نے مرد کی رسپانسبلٹیز مرد کو دی ہوئی ہے، اور کچھ ایسی ذمہ داریاں جو خدا نے عورت کو دی ہے۔ آج ہم نے اس بات کو فرسٹ آف آل اپنی زندگی میں لینا ہے کہ خدا کی نظر میں عورت اور مرد دونوں برابر ہیں، اور جو ذمہ داریاں خدا نے مرد کو دی ہیں، اگر اسے گھر کا سربراہ خدا نے بنایا ہے تو سربراہ خالی نام کا نہیں ہے بلکہ اس کی بڑی ذمہ داریاں ہیں۔ اسی طرح عورت اگر اس کے وسیلے خدا نسل کو بڑھاتے ہیں تو یہ بھی ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے۔ آج ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتا ہے۔ میرا ایمان ہے جو شخص اس میسج کو اپنی زندگی میں لے گا، خدا اس کی زندگی کے اندر نجات پیدا کرے گا۔
और खुदा उसकी ज़िंदगी को बुलंद करेगा। आज हमने इस बात पर हमेशा निगाह रखनी है कि खुदा की नज़र में औरत और मर्द दोनों बराबर हैं। इसीलिए आसमान पर औरत और मर्द का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। गैर कौमें जो भी कहती हैं, बाइबल मुकद्दस के अंदर औरत और मर्द का जो जिक्र है ये सिर्फ इस ज़मीन की हद तक है। जो अबदी जिंदगी होगी, हमेशा की जिंदगी में हम सब फरिश्तों की मानित होंगे। यहाँ पर कोई औरत और मर्द का कॉन्सेप्ट नहीं है। इसलिए याद रखें, खुदा की निगाह में औरत और मर्द दोनों बराबर हैं। आइए हम सब अपनी आंखें बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और हम सब दुआ करेंगे। प्रेज़ गॉड। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। हालेलुया।